बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम बच्चों। सबसे पहले आज की इस्लामी तारीख नोट करें 10 शवाल 1442 हिजरी और जो अंग्रेजी तारीख है वो है 22 मई सन 2021। आज हम सबक खत्म नबूवत की मुफस्सिल प्लस मारूफ सवालात जवाबात करेंगे। सबसे पहले जो है आप इस्लामियात का होमवर्क नोट करें। सबक खत्म नबूवत और अतात रसूल के मुफस्सिल प्लस मारूफी सवालात जवाबात ये आपने लिख कर याद करने हैं। आज का रिटन वर्क भी हमारा यही है, तो जब रिटन वर्क में साथ में दिखाती हूँ तो आप लोगों ने उससे स्क्रीनशॉट मस्ट लेना है क्योंकि ये आपका होमवर्क भी है। अच्छा, सबसे पहले हम आते हैं मुफस्सिल सवालात जवाबात की तरफ। मुफस्सिल का मतलब है जो तफसीली सवालात होते हैं, ठीक है। पहला मुफस्सिल सवाल है कुरान और सुन्नत की रोशनी में अक़ीदे खत्म नबूवत का मफ़हूम और अहमियत बयान करें। सवाल नंबर 1 है कुरान और सुन्नत की रोशनी में अक़ीदे खत्म नबूवत का मफ़हूम और अहमियत बयान करें। अक़ीदे का मतलब है यकीन रखना, ईमान रखना, और खत्म नबूवत का मतलब ये है कि जो नबी के आने का सिलसिला है उसको ख़त्म किया गया, ठीक है। तो इसका मतलब और मफ़हूम अभी हमने पुरानी आयत और सुन्नत यानी जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी गुजारने का तरीका है उसके मुताबिक हमने बताना है, ठीक है। तो आते हैं जवाब की तरफ। सबसे पहले आप लोगों ने रफ नोटबुक में ये सारे क्वेश्चंस नोट करने हैं प्रैक्टिस के तौर पे। सवाल नंबर 1 की हेडिंग बच्चे आप ब्लैक मार्कर से दोगे, जो उर्दू वाला ब्लैक मार्कर होगा, ठीक है। क्वेश्चन आपने ब्लू मार्कर से राइट करना है और पेंसिल से आपने डबल अंडरलाइनिंग करनी है। जवाब की हेडिंग भी आपकी ब्लैक मार्कर से होगी, फिर जो जवाब होगा वो आपने उर्दू पेन जो होगा कट पेन उससे आपने राइट करना है प्रैक्टिस के तौर पर, ठीक है। अब आते हैं जवाब की तरफ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खातिमुन नबीयीन है, यानी जो नबियों के सिलसिले को खत्म करने वाले हैं। जो शख्स आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी रिसालत या नबूवत का दावा करेगा, रिसालत का मतलब है जो रसूलों के आने का सिलसिला है, और नबूवत का मतलब है नबी का जो दर्जा है, यानी जो नबी मुंतखब करना है, ठीक है। वो झूठा और दायरा इस्लाम से खारिज है। खारिज है मतलब यानी वो मुसलमान नहीं होगा। इसको अकीदा खत्म नबूवत कहते हैं। ये छोटी सी मुख्तसर सी तारीफ थी अकीदा खत्म नबूवत की। अब पुरानी आयत की रोशनी में हम बताएंगे कि अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में क्या इरशाद फरमाया है। तो सूरह अहज़ाब में अल्लाह ताला ने फरमाया है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हारे मर्दों में से किसी के वालिद नहीं हैं, बल्कि अल्लाह ताला के पैगंबर और नबियों की नबूवत की महर को खत्म कर देने वाले हैं। पैगंबर का मतलब है पैगाम पहुंचाने वाला, और नबी का माना है खबर देने वाला। तो जो नबियों के आने का सिलसिला है, जो महर नबूवत है, उसको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खत्म किया, और अल्लाह ताला हर चीज से वाकिफ है। ये पुरानी आयत की रोशनी में अल्लाह ताला ने जिक्र फरमाया है, ठीक है। अब आते हैं सुन्नत के मुताबिक। सुन्नत नबवी के मुताबिक हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या इरशाद फरमाया है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, मैं आखिरी नबी हूँ और तुम आखिरी उम्मत हो, ठीक है। ये आपका पहला सवाल है, इसका स्क्रीनशॉट ले ले। सवाल नंबर 1 जो है इसका बच्चे स्क्रीनशॉट ले ले, ये होमवर्क में भी शामिल है। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 2 की तरफ। सवाल नंबर 2 है सुन्नत नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इबादत और मामलात में किस तरह हमारी रहनुमाई करती हैं। सुन्नत का मतलब है तरीका, और नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुराद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी है, ठीक है। इबादत जो है इबादत की जमा है, जो बंदगी आप लोग करते हो। अब इबादत जो है वो मुख्तलिफ किस्म के हैं, माली इबादत, बदनी इबादत और जुबानी इबादत, ठीक है। और मामलात का मतलब यह है कि जो हमारी रोजमर्रा की जिंदगी है उसमें हमें किस तरह रहनुमाई मिलती है, हम किस तरह सुन्नत नबवी से मदद लेते हैं। तो जवाब की तरफ आते हैं। सुन्नत को जाने बगैर कुरान मजीद की तालीमात पर अमल करना मुमकिन नहीं, यानी जो हुजूर सल्लम की जिंदगी गुजारने का तरीका है उसको जाने बगैर हम कुरान मजीद की तालीमात पर सही तरीके से अमल नहीं कर सकते। जैसे कि कुरान मजीद में नमाज, रोजा, ज़कात, हज और जो जहाद की फर्जियत का जिक्र है, यानी
یہ 5 چیزیں جو ہے اس میں قرآن مجید میں اس کی فرضیت کا ذکر ہے کہ یہ مسلمانوں پر فرض ہیں، لیکن ان کی جو تفصیل ہے یعنی اور طریقہ کار ہے وہ ہمیں سنت نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے معلوم ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ یعنی کہ نماز کس طرح ادا کرتے ہیں، نماز کے اوقات کے بارے میں، نماز کے طریقہ کار کے بارے میں، نماز میں کیا پڑھا جاتا ہے، روزہ کس طرح ہم رکھتے ہیں، کون سے مہینے میں رکھتے ہیں، کس وقت سے لے کر کس وقت تک رکھتے ہیں، زکوٰۃ کون دے گا، زکوٰۃ کا مطلب کیا ہے، حج کون ادا کرے گا، کیا سارے مسلمان حج ادا کریں گے، جہاد کا مطلب ہے جو اللہ کی راہ میں لڑتے ہیں، ٹھیک ہے، دین کی سربلندی کے لیے اللہ کی راہ میں لڑتے ہیں، تو ان سب کا ذکر تو قرآن مجید میں ہے، لیکن ان کی جو تفصیل ہے اور جو طریقہ کار ہے وہ ہمیں سنت نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے معلوم ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ پھر جواب میں ہے ہمیں عملی زندگی میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت و فرما برداری کرنی چاہیے۔ اطاعت کا مطلب یہ ہے کہ پیروی کرنی چاہیے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر عمل کرنا چاہیے، وسلم کے بتائے ہوئے طریقوں پر عمل کرنا چاہیے تاکہ ہمیں اللہ کی رضا اور دنیا اور آخرت میں کامیابی حاصل ہو۔ جب تک بچے ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائے ہوئے طریقوں کے مطابق زندگی بسر نہیں کریں گے تو نہ ہمیں اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل ہو سکتی ہے اور نہ ہی ہم دنیا اور آخرت میں کامیابی حاصل کر سکتے ہیں۔ تو یہ ہمارے 2 مفصل سوالات تھے، سبق اطاعت رسول اور ختم نبوت میں۔ آپ اس کی اسکرین شاٹ لے لیں کیونکہ آج کے ہوم ورک میں بھی ہے، پھر ہم معروف سوالات کی طرف جائیں گے۔ اسکرین شاٹ لے لیا ہے، اب آتے ہیں درست جواب کی انتخاب کی طرف جو کہ ہمارے معروضی سوالات ہیں۔ درست بیان پر درست کا نشان لگائے۔ آپ کو یہ ہم نے ایکسپلینیشن میں سب کچھ بتایا بھی ہے۔ نمبر 1 ہے قرآن مجید میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کہا گیا ہے۔ اب آپ کے لیے 4 آپشن موجود ہیں۔ خاتم النبیین مطلب نبیوں کے سلسلے کو ختم کرنے والے، یا کلمت اللہ یعنی اللہ سے کلام کرنے والے، اللہ سے باتیں کرنے والے۔ تیسرا آپشن ہے خلیل اللہ یعنی اللہ کا دوست۔ چوتھا آپشن ہے خلیفۃ الارض یعنی جو زمین کا خلیفہ ہے۔ اب ان چاروں میں سے جو ٹک وہ ہے خاتم النبیین یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو قرآن مجید میں خاتم النبیین کہا گیا ہے، ٹھیک ہے۔ دوبارہ ذرا دیکھیں، قرآن مجید میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کہا گیا ہے، تو جواب میں ہے خاتم النبیین، ٹھیک ہے۔ اب آتے ہیں نمبر 2 کی طرف۔ حدیث کے مطابق نبوت کو مانند قرار دیا ہے۔ مانند کا مطلب ہے جیسے، یعنی حدیث کے مطابق یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے قول کے مطابق نبوت کو کس چیز کے مانند قرار دیا ہے، یعنی جیسے قرار دیا ہے، تو آپشن میں ہے مکان یعنی گھر کی طرح، درخت، پھل یا دروازہ۔ تو اگر آپ کو یاد ہو تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ میری مثال ایک مکان کی طرح ہے، جیسے تمام انبیاء کرام علیہ السلام آئے اور عمارت کمپلیٹ ہوئی لیکن ایک اینٹ کی جگہ چھوڑی گئی۔ اب سارے لوگ جو ہے اس عمارت کو دیکھنے آتے ہیں لیکن یہ تعجب میں ہوتے ہیں کہ اس ایک اینٹ کی جگہ کیوں چھوڑی گئی ہے، تو میں وہی اینٹ ہوں جس کو میں نے مکمل کر دیا ہے، تو مطلب میں نے دین کو مکمل کر دیا، تو آپشن میں ہے مکان، ٹھیک ہے۔ اب آتے ہیں نمبر 3 کی طرف، ساتھ میں بچے دیتے جائیں، ٹھیک ہے۔ اچھا، نمبر 3 ہے سنت کے لفظی معنی ہیں محبت، اطاعت یا طریقہ۔ پیروی کا مطلب بھی اطاعت میں آتا ہے، مطلب عمل کرنا، احکامات پر عمل کرنا، بتائے ہوئے طریقوں پر زندگی گزارنا۔ محبت کا مطلب سب سمجھتے ہیں، اطاعت کا مطلب بھی یہی پیروی میں آتا ہے، اور چوتھا آپشن ہے طریقہ۔ تو سنت اس طریقوں کو کہتے ہیں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں اپنائے ہو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو قول و اقرار ہو، جو باتیں ہو، جو کام ہو، جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں کی، اس کو سنت کہتے ہیں۔ تو سنت کا مطلب ہے طریقہ، ٹک آپشن میں ہے طریقہ، ٹھیک ہے۔ اب آتے ہیں نمبر 4 کی طرف۔ ختم نبوت کے بارے میں آیت میں موجود ہے۔ اب
खत्म नबूवत के बारे में जो आयत है, पुरानी आयत, वो कौन सी सूरत में है? तो पहले नंबर पे आपको सूरत का नाम दिया गया है सूरत अल बकरा में, दूसरी सूरत है सूरह आले इमरान में, तीसरी सूरत सूरत अल अहज़ाब में, और चौथी सूरत है सूरह कलम में। तो खत्म नबूवत के बारे में आयत में मौजूद है वो है सूरह अहज़ाब में। आपके जवाब में भी ये था कि अल्लाह ताला ने फरमाया है कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हारे मर्दों में से किसी के वालिद नहीं है, बल्कि अल्लाह ताला के पैगंबर और नबियों की नबूवत की मेहर को खत्म कर देने वाले हैं, और अल्लाह हर चीज से वाकिफ है। तो ये आयत जो है बच्चे ये सूरह अहज़ाब है, ठीक है। तो जवाब में लिखे सूरह अहज़ाब, साथ साथ स्क्रीनशॉट लेते जाए, ठीक है, क्योंकि आज के होमवर्क में आपने यही करना है। अच्छा, फिर नंबर 5 की तरफ आते हैं। अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर किताब नाजिल की। ये तो बहुत ही आसान है, सबको पता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कौन सी आसमानी किताब नाजिल हुई है। तो जवाब में लिखा गया है तौरात मुक़द्दस, ज़बूर मुक़द्दस, इंजील मुक़द्दस या कुरान मजीद, ठीक है। तो अब आप सबको पता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अल्लाह की तरफ से जो आखिरी किताब है कुरान मजीद वो नाजिल हुई है, ठीक है। तो टिक ऑप्शन में आपका जो है वो है कुरान मजीद। ये हमारे दुरुस्त जवाब के इंतखाबात थे, आप इसकी स्क्रीनशॉट ले लें। अब इसके बाद हम हाली जगहपुर की तरफ आएंगे। अच्छा, हाली जगहपुर करे में सबसे पहले नंबर 1 पे हैं इताअत की लफ्जी मानी डैश के हैं। डैश के हैं किस चीज के हैं? पैरवी के हैं। तो डैश में आपने पैरवी लफ्ज को लिखना है, ठीक है। पैरवी का मतलब है हुक्म मानना, इताअत करना, फरमाबरदारी करना, ठीक है। इताअत के लफ्जी माने डैश के हैं, तो डैश में आएगा पैरवी। पैरवी का मतलब है हुक्म मानना, तालीमात पर अमल करना, ठीक है, रहनुमाई करना। अब नंबर 2 की तरफ आते हैं। निजात और कामयाबी के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की डैश जरूरी है। निजात का मतलब है छुटकारा हासिल करने के लिए। अब किस चीज से? जहन्नम की आग से छुटकारा हासिल करने के लिए, और आखिरत में कामयाबी के लिए। यानी कामयाबी का मतलब है कि जब आप लोग अच्छे और नेक काम करोगे तो उसके बदले में अल्लाह ताला आपको जन्नत देगा। तो उसके लिए हमें चाहिए कि हम क्या करें? इताअत करें। किसकी? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। इससे पहले वाले फिलिंग द ब्लैंक्स में हमने बता दिया कि इताअत के माने हैं पैरवी, यानी आप सल्लम की तालीमात पर अमल करना जरूरी है। अब आते हैं नंबर 3 की तरफ। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद क़यामत तक कोई देश की जरूरत, किसी भी देश की जरूरत नहीं है। तो देश में नबी या रसूल। अब लेक्चर के दौरान में मैंने आपको बताया था जब हम सबक की एक्सप्लेनेशन कर रहे थे कि नबी और रसूल कौन होते हैं, ठीक है। तो रसूल वो होता है जिस पर एक नई किताब और शरीयत नाजिल होती है, ठीक है, दी जाती है। जैसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उम्मत मुस्लिमा जो शरीयत है वो दी गई है, और जो किताब है वो कुरान मजीद नाजिल की है। लेकिन नबी जो होता है वो किसी दूसरे पैगंबर की शरीयत और उसकी जो किताब है उसकी तालीमात को आगे फैलाता है। तो रसूल जो है वो नबी हो सकता है, लेकिन जो नबी है वो रसूल नहीं हो सकता, ठीक है। तो ऑप्शन में है नबी या रसूल। अब आते हैं नंबर 4 की तरफ। अच्छा, नंबर 4 है जिंदगी के तमाम मामलात में देश सुन्नत नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलती हैं। यानी हमारी जिंदगी में जितनी भी काम काज होते हैं, जो रोजमर्रा के काम काज होते हैं, अगर आप लोग देख ले, खाने पीने, उठने बैठने, बात करने, अखलाक आदात, इन सब में हमें किससे रहनुमाई मिलती है? सुन्नत नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलती है। और सुन्नत नबवी का मतलब है हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी गुजारने का जो तरीका है। रहनुमाई का मतलब ये है कि हम आप सल्लम की सुन्नत को देख कर उस तरह काम करते हैं। किस तरह खाना हमने खाना है, दाएं हाथ से खाना है, बाएं से खाना है, किस तरह खाना है, चबा चबा कर खाना है, जो उठने बैठने और बात करने का अंदाज है वो हमने किस तरह करना है। तो वो हमें सुन्नत नबवी से उसकी रहनुमाई मिलती है, ठीक है। तो नंबर 4 में है रहनुमाई। अब आते हैं नंबर 5 की तरफ।
سیرت مبارکہ دیش کی عملی تفسیر ہے. سیرت کا مطلب ہے زندگی. اب مبارکہ یہاں پہ کس کی زندگی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کی طرف اشارہ ہے کہ اس کی جو عملی تفسیر ہے کس چیز کی؟ قرآن مجید کی عملی تفسیر ہے. یعنی قرآن مجید میں جس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی مبارک کو، سیرت مبارک کو ایکسپلین کیا گیا ہے تو اس کی یہ تفسیر ہے. ٹھیک ہے، یعنی تفصیل کے ساتھ بیان کیا گیا ہے. تو اس کا اسکرین شاٹ لے لیں. یہ آج کا ہمارا ریٹن ورک ہے. یہاں پر ہمارا یہ چیپٹر جو ہے کمپلیٹ ہوتا ہے اور آج کے ہوم ورک میں آپ کو یہی میں نے دینے ہیں. تو کائنڈلی آپ اس کا اسکرین شاٹ لے لیں اور اگر کوئی بھی پرابلم ہو تو کائنڈلی آپ پوچھ سکتے ہیں. اچھا، دوبارہ میں ریپیٹ کرواتی ہوں. کوشچن نمبر 1 جو آپ کا پہلا مفصل سوال ہے دوبارہ دیکھیں شاباش. اور اگر اسکرین شاٹ لینا ہے تو کائنڈلی وہ بھی لے لیں. اچھا، پہلا مفصل سوال دوبارہ ذرا غور سے دیکھیں. قرآن و سنت کی روشنی میں عقیدے ختم نبوت کا مفہوم اور اہمیت بیان کریں. قرآن کا مطلب یہ ہے کہ جو قرآنی آیت ختم نبوت کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے اس کا ذکر کرے. اور سنت کا مطلب یہ ہے کہ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی گزارنے کا طریقہ ہے اس کے بارے میں آپ بتائیں. یعنی اس کی روشنی میں بتائیں کہ عقیدہ ختم نبوت کیا ہے اور اس کی ہماری زندگی میں اہمیت کیا ہے. بچے کوشچن نمبر 1 دوبارہ میں ریپیٹ کروں، کائنڈلی آپ اسکرین شاٹ لے لی. ٹھیک ہے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خاتم النبیین ہے. جو شخص آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کسی رسالت یا نبوت کا دعویٰ کرے گا وہ جھوٹا اور دائرہ اسلام سے خارج ہے. اس کو عقیدہ ختم نبوت کہتے ہیں. یہ مختصر سی تعارف کی عقیدہ ختم نبوت کی. اب اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا ہے، یہ قرآنی آیت کی روشنی میں ہم بتا رہے ہیں. سورہ احزاب میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تمہارے مردوں میں سے کسی کے والد نہیں ہیں بلکہ اللہ کے پیغمبر اور نبیوں کی نبوت کی مہر کو ختم کر دینے والے ہیں اور اللہ تعالیٰ ہر چیز سے واقف ہیں. واقف ہے مطلب جاننے والا ہے. کوشچن نمبر 1 دوبارہ ریپیٹ کر دے بچے. آپ جو ہے اس سوال کا اسکرین شاٹ لے لیں. اب آتے ہیں کوشچن 2 کی طرف. اچھا، کوشچن 2 ہے آپ کا سنت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کا مفہوم بیان کرے. کوشچن نمبر 1 کا بچی اسکرین شاٹ لے لے. اب ہے سنت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم عبادات اور معاملات میں کس طرح ہماری رہنمائی کرتی. ٹھیک ہے، تو جواب ہے سنت کو جانے بغیر قرآن مجید کی تعلیمات پر عمل کرنا ممکن نہیں. جیسے کہ قرآن مجید میں نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج اور جہاد کی فرضیت کا ذکر ہے لیکن ان کی تفصیل اور طریقہ ہمیں سنت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم سے معلوم ہوتا ہے. ہمیں عملی زندگی میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کی اطاعت و فرمانبرداری کرنی چاہیے تاکہ اللہ کی رضا اور دنیا اور آخرت میں کامیابی حاصل ہو. ٹھیک ہے، اب بچے درست جواب کے انتخاب کی طرف آ جائے. اس کا بھی اسکرین شاٹ لے لی کیونکہ آپ لوگ کہہ رہے ہو کہ ہمیں اس میں پرابلم ہے. اسکرین شاٹ لے لے. درست جواب پر درست کا نشان لگائے. خاتم النبیین ہے، مکان ہے، طریقہ ہے. ٹھیک ہے، سورہ احزاب ہے. اسکرین شاٹ لیتے جائے. اور قرآن مجید ہے. اب اینڈ میں خالی جگہ پر کی طرف آئے. پہلا ہے اطاعت کے لفظی معنی ہے پیروی کے. نجات اور کامیابی کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت ضروری ہے. نمبر 3 نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد قیامت تک کسی نبی یا رسول کی ضرورت نہیں. بچے اسکرین شاٹ لے لیے جنہوں نے ریکویسٹ کی کہ دوبارہ دکھائیں. ٹھیک ہے، نمبر 4 زندگی کے تمام معاملات میں رہنمائی سنت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم سے ملتی ہے. نمبر 5 ہے سیرت مبارکہ قرآن مجید کی عملی تفسیر ہے. تو یہاں پر بچے ہمارا سبق جو ہے وہ دوسرا سبق بھی اختتام پذیر ہوتا ہے. تو آپ کائنڈلی اسکرین شاٹ لے لیں اس کی. ٹھیک ہے، چلو اللہ حافظ بچے. نیکسٹ کلاس میں پھر حاضر ہوں.